बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। वेलकम, खुशामदीद फ्लाई फैक्ट्स पर, जहां आपको मिलती है परिंदों से जुड़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन, दिलचस्प मालूमात। तो आज की वीडियो का टॉपिक है वो है कि हम बजरीज को और फिंचेस को नई कॉलोनी में शिफ्ट करेंगे। या भी मैंने कुछ नई कॉलोनियाँ बनाई हैं तो मैं सोचा आप लोगों को भी दिखा दूँ। ये मैंने एक कॉलोनी बजरीज के लिए बनाई है और एक कॉलोनी मैंने फिंच के लिए बनाई है। ये एक फुल कॉलोनी बनाई थी मैंने 6 बाई 6 फीट की, लेकिन मुझे चाहिए था कि फिंच का भी एक ही में काम हो जाए, तो इसलिए मैंने इसको पार्टीशन में डिवाइड कर दिया। मैंने तकरीबन 2.5 फीट फिंच के लिए इसमें रखा है और तकरीबन 3.5 फीट बजरीज के लिए रखा है, क्योंकि मुझे बजरीज के 14 पेयर रखने थे, तो मेरे बड़ी कॉलोनी हो रही थी, इसलिए मैंने इसको पार्टीशन में डिवाइड कर दिया। तो मैं आपको बजरीज भी दिखाता हूँ, जो मैंने बजरीज जो इसमें शिफ्ट करने वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये वो बजरीज हैं जो मैं इसमें शिफ्ट करूँगा। ये पट्टे मैंने सारे ख़रीदे थे, तकरीबन ये 8 पेयर ये हैं। और इसके अलावा मेरे पास 6 पेयर ये अपने पुराने ब्रीडर। ये टोटल 14 पेयर हैं। इन दोनों को मैं इसमें शिफ्ट करूँगा और आपको दिखाऊँगा। इसके अलावा अगर मैं फिंच आपको दिखाऊं तो मेरे पास जो फिंच लगी है वो ये रही फिंच है। ये तकरीबन 10 पेयर हैं फिंचों के। ये भी मैं आपको पकड़ के शिफ्ट करूँगा, उसके बाद आपको दिखाऊंगा। मुझे इन सब को फटकिए पकड़ लें, उसके बाद आपको दिखाते हैं। पहले तो हमने सारे बजरीज को फटकिए भर लिए, तकरीबन 14 पेयर हैं। अब ये परेशान हो रहे हैं इसमें, आप माशाल्लाह कलर देखें इनके। इसमें अडल्ट पेयर जो हैं वो 6 पेयर ब्रीडर हैं और तकरीबन इसमें 8 पेयर पट्टे से तैयार हुए हैं। अब इनको इस कॉलोनी में शिफ्ट करेंगे सामने वाले और आपको दिखाएंगे। चलें तो कॉलोनी में लेके चलता है। छोड़ के देखते हैं, अगर ये निकलते हैं कुछ तो अच्छी बात है। ये निकलना शुरू हो गए हैं। डालना ही पड़ेगा हम लोगों को। माशाल्लाह से अब ये थोड़ा कंफ्यूज है, अभी ऊपर नीचे गिर रहे हैं, जब इनको पता चलेगा ऐसा ऐसा बैठना शुरू हो जाएगा। बैठना शुरू होगा। हम बाहर चलते हैं कॉलोनी में, ताकि ये आराम से कंफर्टेबल हो सके। अच्छा, तो हम बाहर आ चुके हैं, देखेंगे आहिस्ता आहिस्ता बैठना शुरू हो गए जैसे इनको पता चलता जा रहा है। अभी थोड़े से डर रहे हैं ये लोग, क्योंकि इतने बड़े केज में ये काफ़ी पहली बार ही आए कि छोटे केजों में ही देखा रहे। अब इनको अगस्त के एंड तक कि जब तक बारिशें ख़त्म नहीं हो जाती और मौसम थोड़ा बेहतर नहीं हो जाता, जब तक इनको मटकियाँ नहीं देंगे। और जब मटकियाँ लगाऊँगा तो भी आपको वीडियो बना के दिखाऊँगा इसमें पूरी मटकियाँ सेट होंगी।
ابھی یہ سارے فلائنگ پہ رہیں گے، ان کی جس سے گروتھ بھی اور اچھی ہوگی، ان کی فلائنگ بھی اچھی ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ چلتے ہیں اب پنچ کو، دوبارہ پنچ کو شفٹ کرتے ہیں، پنچ کو شفٹ کر کے دکھاتے ہیں آپ کو۔ پہلے تو ہم نے پنچز کو بھی پھٹکی میں پکڑ لیا ہے، تقریباً 10 پیئر ہیں، اور اس میں کچھ بریڈر پیئر بھی ہیں اور کچھ پٹوں سے تیار ہوتے ہوئے پیئر ہیں۔ تو اس میں آپ کو 2-3 موٹیشن کے دانے بھی نظر آ رہے ہوں گے، یہ میری کامن میں سے ہی نکلے ہیں یہ بھی، اب کوئی اس میں سے اسپلٹ ہوگا تو نکل گیا، اللہ کا شکر ہے۔ چلے تو ان کو شفٹ کرتے ہیں اور پھر دکھاتے ہیں آپ کو۔ گیٹ کو بند کر لیتے ہیں اندر سے تاکہ باہر نہ نکل جائے پڑے۔ دیکھیں ماشاءاللہ ساری اوپر چلی گئی ہیں، یہ ان کو فلائنگ کی عادت تھی اس لیے پہلے سے پہچان گئی ہیں، لیکن ان کو اتنا بڑا کیس پہلی بار ہی ملا۔ یہ باہر چلتا ہوں، باہر سے آپ کو ویو دکھاتے ہیں۔ نیچے سے بیگی پنچ بیٹھی ہے، شاید پر میں مسئلہ ہے، کوئی مائٹ سائٹ کی وجہ سے کوئی ایشو ہو رہا ہے۔ تو باہر چلتے ہیں، باہر سے آپ کو ویو دکھاتے ہیں اس کا۔ تو ہم باہر آ چکے ہیں اور یہ دیکھیں یہاں سے اس کا ویو۔ پنچز کی فلائنگ اچھی ہوئی، تو پنچز میں جلدی سے اوپر آ کے بیٹھ چکی ہیں پنچز، اور بجری بھی اب ایڈجسٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں آہستہ آہستہ، لیکن کچھ بجری ابھی بھی نیچے ہی بیٹھے ہیں، تو یہ وقت لگے گا، ان کو تھوڑا ٹائم لگے گا، لیکن یہ ہو جائیں گے سب کچھ میں ایڈجسٹ۔ تو امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور فلائی فیکٹس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ فلائی فیکٹس پر ہمیشہ ہی پرندوں متعلق انٹرسٹنگ انفارمیشن، دلچسپ معلومات، بریڈنگ ٹپس، بزنس ٹپس لاتے رہتے ہیں۔ اور اگر آپ کو کالونی کے بارے میں جاننا ہے کہ اس میں کتنا خرچہ آیا اور اس میں کتنی میری کاسٹ آئی، تو مجھے کمنٹس میں بتائیے گا۔ اگر کسی کو پوچھنا ہوگا تو میں اس کو بتا دوں گا اگلی ویڈیو بنا کے کہ اس میں کتنا خرچہ آیا ہے۔ اس کا سائز میں آپ کو ایک بار بتا دیتا ہوں، اس کی ڈیپ جو ہے 4 فٹ ہے گہرائی، اس کی ہائٹ ہے 6 فٹ، اور اس کی چوڑائی اگر فل کی بتاؤں تو 6 فٹ ہے، اور پارٹیشن میں 2.5 فٹ اس کو فنچ کے پاس ہے چوڑائی، اور اس میں 3.5 فٹ بجری کو دی ہے چوڑائی۔ یہ 14 پیئر کے لیے ابھی بھی کالونی بہت ہے، اس میں بھی اور پیئر بھی آ سکتے ہیں۔ اور بات کریں فنچز کی، تو فنچز کے بھی یہ 10 پیئر کچھ بھی نہیں لگ رہے اس میں تقریباً اور پیئر آ سکتے ہیں، اتنی بڑی جو کالونی بنی ہے۔ تو جس کو پوچھنا ہو تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔